सूरत अल-मोमिनून की एक मुख्तसर सी आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है। सबसे पहले इस आयत का तर्जुमा ज़हन नशीन हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वल्लज़ीना युअतूना मा आतौ व क़ुलूबुहुम वजिलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन। अल्लाह ताला के मोमिन बंदों की एक बहुत प्यारी सिफत अल्लाह ताला ने इस आयत में बयान की है। उसी एक सिफत के हवाले से इंशाअल्लाह कुछ मुख्तसर से गुफ्तगू होगी। अल्लाह ताला हम सबको गौर से सुनने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि मेरे मोमिन बंदे वो होते हैं कि जब भी उनको मौका मिलता है नेकी करने का, वो नेकी कर गुजरते हैं। और दूसरी सिफत उसकी मोमिन की ये बताई गई कि मोमिन नेकी करता है और नेकी करने के बाद उस नेकी के कबूल होने की फिक्र उसको सताए रहती है, इसलिए कि उनको अपने परवरदिगार की तरफ लौट कर जाना है। इसी मुनासिबत से आज के इस मुख्तसर से वक्त में इंशाअल्लाह कबूलियत आमाल के कबूल होने की फिक्र इस टॉपिक पे इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और दोज़खियों को अल्लाह तबारक व तआला दोज़ख का ईंधन बना देगा, तो जन्नती अपने इन अल्फाज के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र बजा लाएंगे और कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदी लौला अन हदाना अल्लाह। जब अल्लाह ताला की नेमतों में अपनी जिंदगी गुजर बसर करेंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतों से फायदा उठाएंगे, तो मोमिन जो जन्नत में गए हुए हैं वो कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना। आय अल्लाह, तमाम तारीफ उस अल्लाह ताला के लिए है जिस अल्लाह ताला ने हमको यहाँ तक पहुँचाया। लौला अन हदाना अल्लाह, अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन का करम ना होता, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मेहरबानी ना होती, उसकी नवाजिश ना होती, तो हम इस मकाम तक नहीं पहुंच पाते। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदी लौला अन हदाना अल्लाह। अगर अल्लाह का करम ना होता तो हम इस मकाम तक नहीं पहुंच पाते। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के मोमिन बंदों की पहली पहचान ये बताई गई कि अल्लाह ताला जब उनको जन्नत में दाखिल करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला के इस नेमत पर वो शुक्र बजा लाएंगे। और आप देखिए, ईमान के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जहां जहां कुरान मजीद के अंदर ईमान का तज़किरा किया है, वहीं पर नेक आमाल का भी तज़किरा किया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, जो ईमान वाले हैं और नेक अमल करते हैं, अच्छे काम करते हैं, तो ईमान और अमल का चोली दामन का साथ है। कोई शख्स अगर अल्लाह ताला पर ईमान ले आए लेकिन वो नेक अमल ना करे तो उसका ईमान गैर मुतबर होगा, उसका ईमान उसको जन्नत तक नहीं पहुंचाएगा। इसीलिए मक्के के जो बद्दू लोग थे, जो आराबी थे, जो देहाती थे, वो उनकी जब तरबियत सही तरीके से नहीं हुई थी तो वो शुरू में आकर क्या कहते थे, अपने ईमान और अपने आमाल के हवाले से नाउज़ बिल्लाह मुख्तलिफ तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आवाज लगाते थे और कहते थे। अल्लाह ने सूरह हुजरात में बड़ी तफसील के साथ उसका तज़किरा किया है। उन बद्दुओं का जिक्र अल्लाह ताला ने किया। यमुन्नूना अलैका अन अस्लमू कुल ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये बद्दू आपके पास आते हैं और आपके ऊपर इस्लाम कबूल करने का एहसान जताते हैं। आए हमारे पैगंबर, आप उनसे कह दीजिए यमुन्नूना अलैका अन अस्लमू कुल ला तमुन्नु अलैया इस्लामकुम बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का एहसान है तुम्हारे ऊपर कि अल्लाह ताला ने तुमको हिदायत अता फरमाई। मेरे भाइयों, ईमान लाने के बाद जो अल्लाह के मोमिन बंदे होते हैं अपने अमल पर फख्र नहीं करते कि हम बहुत नेक हैं, हम बड़े पारसा हैं, हमारा अमल दूसरों के मुकाबले में बहुत बेहतर है। आप देखेंगे बसा औकात
صالحہ کے حوالے سے غرور میں مبتلا کر دیتا ہے شیطان۔ بخاری شریف کی حدیث، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دو اشخاص تھے، آپ نے اس کا تذکرہ کیا ہے کہ بنی اسرائیل میں دو اشخاص تھے، ایک اور بہت دونوں دوست تھے، بڑے گہرے دوست تھے، ایک مومن تھا، ایک دونوں مسلمان تھے، ایک باعمل تھا، عمل کرتا تھا، جو بھی اس زمانے میں جو بھی عبادت کا طریقہ تھا اس عبادت کو وہ اختیار کرتا تھا، ایک دوسرا شخص تھا جو شرابی تھا لیکن تھا مسلمان۔ اب یہ جو نیک انسان تھا، جو اعمال صالحہ کرتا تھا، عبادت کرتا تھا، اس کو سمجھاتے رہتا تھا، اس کو نصیحت کرتے رہتا تھا، اور جیسے آج بھی الحمدللہ ہمارے بھائی ہیں جو اپنے ان بگڑے ہوئے ساتھیوں کو، ان غلط راستوں پر چلنے والے ساتھیوں کی اصلاح کرتے ہیں، الحمدللہ کرنا چاہیے، یہ ایک مومنانہ صفت ہے۔ تو اس نوجوان نے اس انسان کو کہا کہ تم اس غلط کام کو چھوڑ دو، چوری کو، شراب کو اور برائیوں کو، اس کو چھوڑ دو۔ کئی ایک مرتبہ اس نے اس کو دعوت دیا، نیک انسان نے اپنے دوست کو ایک مرتبہ بہت سمجھانے کے بعد اس نیک انسان نے جو باقاعدہ عمل کرتا تھا، اپنے اس گنہگار دوست اس کے سامنے اللہ کے حوالے سے اس نے گفتگو کیا اور کہا واللہ لا یغفر اللہ لک ابدا، اللہ کی قسم میں تمہیں بار بار سمجھا رہا ہوں کہ اس گناہ سے تم دور ہو جاؤ، لیکن تم گناہ سے باز نہیں آتے۔ اللہ کی قسم کھا کر اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تجھ کو کبھی معاف نہیں فرمائے گا۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کو بھیجا اور دونوں کی روح قبض کی گئی، جو نیک انسان تھا اور جو گنہگار انسان تھا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دونوں کو پیش کیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نیک انسان کو جو اپنے ایمان اور اپنے اعمال کے حوالے سے غرور میں مبتلا تھا، شیطان نے اس کو غرور میں مبتلا کر دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تجھے کس نے اختیار کیا، کس نے اختیار دیا کہ میرے اختیارات میں دخل اندازی دینے کا؟ جا، میں نے تجھ کو جو ہے گناہ میں نے تجھ کو جہنم کا ایندھن بنا دیا۔ اور وہ جو گنہگار انسان تھا، اللہ کی رحمت اس پر حاوی ہوئی اور کہا کہ میں نے اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ تو میرے بھائیوں، بسا اوقات ایمان اور اعمال صالحہ کے حوالے سے انسان کو شیطان اس طریقے سے گمراہ کر دیتا ہے۔ اسی لیے کسی بھی ایسے شخص کو جو دیندار ہے، نمازوں کا پابند ہے، خیر کے کام کرتا ہے، ہمیشہ اپنے ان بھائیوں کے تعلق سے اچھا نظریہ رکھنا چاہیے جو اس لائن سے دور ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی آیت کے حوالے سے سوال کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی شریف کی روایت ہے، اے اللہ کے رسول، اس آیت میں جن مومنوں کی صفت یہ بتائی گئی کہ جب بھی موقع ملتا ہے نیکی کر گزرتے ہیں، اور نیکی کرنے کے بعد دوسرا کام یہ ہوتا ہے کہ اس نیکی کے حوالے سے ان کو فکرمند لاحق ہوتی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے جو نیک عمل کیا ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہوا ہے یا نہیں قبول ہوا ہے، اس کی فکر ایک مسلمان، ایک مومن کو ہونا چاہیے۔ اسی لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے کون القبول اشد اہتماما من العمل، کہ اللہ تعالیٰ کے لیے جو تم اعمال کرتے ہو اس سے کہیں زیادہ تم کو اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ جو بھی ہم اعمال کر رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو رہے یا نہیں ہو رہے۔ تو اعمال کے قبول ہونے کی فکر کرنا یہ اس آیت میں سب سے اہم پیغام بتایا گیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے سوال کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس آیت سے کون مراد ہے؟ جو نیکی کرتے ہیں اور ان کے دل ڈرتے رہتے ہیں، یہ ڈرنے والے لوگ کون ہیں؟ اللہ اکبر، کتنا پیارا سوال کیا ہے۔ اہم الذین یشربون